अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मोटरवेज़ पर आप सब ने सफ़र किया होगा। तो हमारी आज की वीडियो आपको पाकिस्तान की तमाम मोटरवेज़ के बारे में तफसीली मालूमात फराहम करेंगी। मालूमाती वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटे का बटन दबाएं। मोटरवे पाकिस्तान में एक से ज़्यादा लेन तेज़ रफ्तार कंट्रोल से चलने वाली शाहराहों का एक नेटवर्क है जो वफाकी तौर पर नेशनल हाईवे अथॉरिटी के ज़ेर इंतज़ाम चलती है। पाकिस्तान में इस वक्त 13 मोटरवेज़ हैं। 20 फरवरी 2020 तक 1882 किलोमीटर मोटरवेज़ चल रही हैं, जबकि मज़ीद 1854 किलोमीटर ज़ेर तमीर हैं या इनकी मनसूबाबंदी हो चुकी है। पाकिस्तान में तमाम मोटरवेज़ के लिए लफ्ज़ एम पहले से तयशुदा है। लफ्ज़ एम के बाद मखसूस शाहराह का मुनफरद अददी ओहदा लगाया जाता है। M1 मोटरवे पेशावर को इस्लामाबाद रावलपिंडी से मुंसलिक करती है। इस मोटरवे को सदर परवेज़ मुशर्रफ ने 13 बिलियन से तामीर किया और अक्टूबर 2007 को खोल दिया था। M1 की कुल लंबाई 155 किलोमीटर है। खैबर पख्तूनख्वा में 88 किलोमीटर और पंजाब में 67 किलोमीटर है। M1 ने पाकिस्तान की मोटरवेज़ को अफ़गानिस्तान और वस्ती एशिया से मुंसलिक किया है। इस चार्ट में M1 के दो रास्ते दिखाए गए हैं, मगरब का रास्ता और मशरक़ का रास्ता। तो अगर आप मगरब की तरफ से आएँ तो पेशावर रिंग रोड, पेशावर से चारसदा रोड, चारसदा और KP हाईवे, S1, मर्दान, राशाकाई और N5, सवाबी, टोपी, ग्योर गुश्ती, हसन अब्दाल और N35 नेशनल हाईवे, टेक्सला, वाक एंड, रावलपिंडी, इस्लामाबाद। अगर आप मशरक़ का रास्ता इस्तेमाल करें, मोटरवे का आगाज़ होगा चमकियानी और N5 नेशनल हाईवे, नौशहरा, नसालपुर, जहांगीरा, लारंसपुर, बरहान, अटक, फतेह जंग और न्यू इस्लामाबाद एयरपोर्ट। M2 मोटरवे रावलपिंडी इस्लामाबाद को लाहौर से मुंसलिक करती है। 375 किलोमीटर लंबी है और ये उन 5 शहरों में शामिल है जो दुनिया की तेज़ तरीन शहराहें हैं। M2 फैज़पुर, कोट अब्दुल मालिक, काला शाह काको, शेखुपुरा, खान का, डोगरा, कोट सरवर, पिंडी पटियाँ, सालम, लैला टाउन, कोट मोमन, कलर कहाल, बल्क, सार, नीला दुल्हा और चक्री से गुजरती हैं। पाकिस्तान एयरफोर्स ने 3 मौक़ों पर M2 मोटरवे को इस्तेमाल किया है। M2 के दोनों तरफ 10 सर्विस और आराम के स्टॉप्स हैं जिन पर आप फ्यूलिंग, कार वाश, कार की मुरम्मत और खाने के रेस्टोरेंट भी हैं जिसमें KFC, मैकडोनल्ड, ग्लोरिया जीन्स की सहूलियात मौजूद हैं। M2 मोटरवे 6 लाइन्स पर मुश्तमिल है। 1997 में मुकम्मल हुई और ये मुकम्मल तौर पे ऑपरेशनल है। M2 मोटरवे पर 25 के करीब इंटरचेंजेस हैं जो M0 पॉइंट लाहौर से स्टार्ट होते हैं और M1, M2 इस्लामाबाद पे जाके ख़त्म हो जाती हैं। बाबू साहब इंटरचेंज के बाद कराची के लिए M3 मोटरवे निकलती है। सुखीखी इंटरचेंज के बाद मुल्तान के लिए M4 मोटरवे निकलती है। M3 मोटरवे M2 को M4 से अब्दुल हकीम के करीब मुंसलिक करती है। ये लाहौर से मुल्तान किलोमीटर में इसकी लंबाई बताई गई है। लाहौर से अब्दुल हकीम का एरिया जो है वो 230 किलोमीटर है। मुल्तान से अब्दुल हकीम का एरिया जो है वो 103 किलोमीटर है। कुल फासला लाहौर से मुल्तान M3 पे 333 किलोमीटर बन जाता है, लेकिन हकीकत में इसकी कुल लंबाई 230 किलोमीटर है। 6 लाइन पर मुश्तमिल है। 2019 में ये मुकम्मल हो गई थी और ये मुकम्मल तौर पे ऑपरेशनल मोटरवे है। M3 मोटरवे के 2 रास्ते हैं, शमाल का रास्ता और जनूब का रास्ता। शमाल के रास्ते से M2 इस्लामाबाद लाहौर मोटरवे, शेखुपुरा, नानकाना साहब, जड़ियांवाला, समुंदरी, कमालिया, पीर महल, शोरकोट कैंट, अब्दुल हकीम। जबकि जनूब की तरफ से M2 इस्लामाबाद लाहौर मोटरवे शरकपुर, मंगतन वाला, सैयद वाला, तांदयाला वाला, चिचावतनी, पीर महल, चेंज, अब्दुल हकीम इसके मेन जंक्शंस हैं। M4 मोटरवे 309 किलोमीटर पर मुहित है। ये पिंडी भटिया से मुल्तान की तरफ बनाई गई है। M4 M2 को M3 और M5 से मुंसलिक करती है। ये 4 लाइन पर मुश्तमिल है। 2019 में मुकम्मल हुई थी और ये मुकम्मल तौर पे ऑपरेशनल मोटरवे है। M4 मोटरवे के 19 के करीब इंटरचेंजेस हैं जिनमें M2 सांगना हिल, सायांवाला, डिप्टीवाला, कमालपुर, अमीनपुर, पंसरा, गोजरा, टोबा टेक सिंह, मरियामवाला, शोरकोट, M3 अब्दुल हकीम, मखतूमपुर, पहरान, कबीरवाला, शामकोट, शाहरुकन आलम, शाशम्मस, तबरेज़, शेर शाह M5 शामिल है। M5 मोटरवे मुल्तान से सखर की तरफ बनाई गई है। ये 392 किलोमीटर लंबी है। ये मोटरवे 6 लेन्स पर मुश्तमिल है। 2019 में कंप्लीट हो गई थी और ये मुकम्मल ऑपरेशनल मोटरवे है।
M5 کے 11 انٹرچینجز ہیں، جن میں ملتان، شجاعت، جلال پور، پیروالا، اچ شریف، تارندہ، ظاہر پیر، کوال آباد، گڈو، گھوٹکی، پنو آکل اور سکھر شامل ہیں۔ 6 موٹر وے سکھر کو حیدرآباد سے منسلک کرے گی۔ 296 کلومیٹر یہ لمبی موٹر وے شمال سے جنوب کی طرف واحد راستہ ہے، 6 لائن پر مشتمل ہے، 120 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے گاڑی چلائی جا سکتی ہے۔ موٹر وے پہ 99 پل، 15 انٹرچینج اور 243 انڈر پاس ہوں گے۔ ان 15 انٹرچینجز کے نام جامشورہ، N55، حیدرآباد، مٹیاری، ادیرولال، ٹنڈو آدم، شداد پور، نواب شاہ، دارو، پیڈیدان، بھیجا روڈ، مداپور، گاڑی جی، خیرپور سے لاڑکانہ، خیرپور۔ M7 موٹر وے میں دادو کو ہب کے ساتھ منسلک کرنے کی منصوبہ بندی ہو چکی ہے، جس کی کل لمبائی 270 کلومیٹر۔ M8 موٹر وے سکھر لاڑکانہ کو گوادر سے منسلک کرتی ہے۔ یہ موٹر وے ابھی جزوی طور پہ مکمل ہے۔ گوادر اور حشاب کے درمیان 193 کلومیٹر کا افتتاح فروری 2016 میں ہو گیا تھا۔ ٹوٹل لمبائی M8 کی جو ہے وہ 892 کلومیٹر ہے۔ اس کے 2 راستے ہیں، جنوب کا راستہ اور شمال کا راستہ۔ جنوب کی طرف سے مکران کوسٹل ہائی وے N10 تربت ہوشاب موٹر وے کا آغاز ہو جاتا ہے۔ شمال کی طرف موٹر وے کا آغاز تربت ہوشاب اور اواران شامل ہے۔ M9 136 کلومیٹر لمبی موٹر وے ہے، جو 6 لائنز پر مشتمل ہے۔ سندھ کے شہر حیدرآباد کو کراچی سے جوڑتی ہے۔ M9 حیدرآباد سپر ہائی وے کی جدید شکل ہے، جس کے دونوں اطراف اضافی لائن شامل کی گئی ہیں اور ساتھ ہی روڈ کی بحالی پر بھی کام کیا گیا ہے۔ اس کی 5 خصوصیات ہیں۔ اس میں 8 انٹرچینجز ہیں۔ ٹول پلازا 24 لائن کی سہولت کے ساتھ موجود ہے۔ اوورلوڈنگ چیک کرنے کے لیے وزن کا اسٹیشن بنایا گیا ہے۔ سروس ایریا کی تعمیر چل رہی ہے، جو مکمل ہونے کے قریب ہے۔ ٹراما سینٹر کی تعمیر بھی اس میں شامل ہے۔ M10 ایک 2 لین موٹر وے ہے، جو M9 موٹر وے کو کراچی پورٹ سے منسلک کرتی ہے۔ یہ موٹر وے ٹرانسپورٹروں اور مسافروں کو آسان رسائی فراہم کرتی ہے کہ آپ شہر کی اہم شاہراہوں میں داخل ہوئے بغیر ہی کراچی بندرگاہ تک آسانی سے پہنچ سکتے ہیں۔ یہ 57 کلومیٹر لمبی ہے، 2007 میں بنائی گئی تھی اور مکمل طور پہ آپریشنل۔ M11 موٹر وے سیالکوٹ کو لاہور سے منسلک کرتی ہے۔ یہ موٹر وے پنجاب کے مشرقی علاقوں سے گزرتی ہے۔ اس موٹر وے کے مکمل ہونے کے بعد سیالکوٹ سے لاہور کا سفر صرف 50 منٹ کا رہ جائے گا۔ M10 موٹر وے 4 لائنز پر مشتمل ہے۔ اس میں 9 انٹرچینج، 8 فلائی اوور، 20 پل اور 18 انڈر پاس ہے۔ M10 لاہور لنک روڈ، جو کالا شاہ کاکو کے پاس ہے، کی مدد سے M2 اور M5 سے منسلک ہو جاتی ہے۔ یہ موٹر وے 91 کلومیٹر لمبی ہے، 2020 میں اس نے مکمل ہونا ہے، ابھی جزوی طور پہ یہ مکمل ہوئی ہے۔ M11 موٹر وے جنکشن کے 2 راستے ہیں، مشرق کا راستہ اور مغرب کا راستہ۔ محمود بوٹی، کالا کھٹائی، نارووال، وانڈو، وڈالہ سندھ اور پسرور، ڈیڈو والی اور پسرور سیالکوٹ۔ مغرب کی طرف کالا شاہ کاکو، مرید کے، امان آباد اور کامو کی، گجرانوالا، ڈسکا، وزیر آباد۔ M14 موٹر وے کو برہمہ 72 جاریک موٹر وے بھی کہا جاتا ہے۔ یہ 280 کلومیٹر لمبی موٹر وے 4 لائن پر مشتمل ہے، 2020 میں مکمل ہوگی، ابھی زیر تعمیر ہے۔ یہ 5 فیز میں مکمل ہوگی۔ فیز 1 جاریک رحمانی خیل سیکشن، فیز 2 رحمانی خیل کوٹ بیلن سیکشن، فیز 3 55 کلومیٹر برولی طرف سیکشن، فیز 4 62 کلومیٹر برولی پنڈی غیب سیکشن، فیز 5 63 کلومیٹر پنڈی غیب سے خکلا انٹرچینج سیکشن۔ M15 موٹر وے حسن امداد سے تھاکوٹ تک 180 کلومیٹر 4 اور 6 لائنز کے ساتھ 2020 میں مکمل ہوگی، ابھی جزوی طور پہ مکمل ہے۔ M16 موٹر وے نوشہرہ سے فتح پور 160 کلومیٹر لمبائی کے ساتھ 4 لائنز پر مشتمل یہ موٹر وے 2021 میں مکمل ہوگی، ابھی جزوی طور پہ مکمل ہے۔